अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे और जा रही है कुछ बात रही से मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और आज की वीडियो है कि सोचने वाली बात है। मैं भी रात से सोच रही हूँ, जब से उसकी वीडियो देखी है। आपको भी अब मैं कह रही हूँ कि आप भी सोचें इस मामले में, और जहाँ तक भी पहुँचे, जिस नतीजे तक भी पहुँचे, मुझे ज़रूर इन्फॉर्म आपने करना है कि आखिर ये फ़ोन आया किसका है, और फ़ोन आने से इसको तलाक वाक़या हो गई है। तो बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि एक गुमनाम फ़ोन कॉल है। क्या साबरा किसी और के चक्करों में है? क्या साबरा ने जावेद मामू को छोड़कर किसी तीसरे के बनने का फैसला कर लिया है? तो इस औरत से यही तवक्का की जा सकती है कि जिस तरह अपने बच्चों को छोड़कर, अपने शोहर के निकाह में होते हुए उसको छोड़कर मामू उसके से आकर उसने अपना ये वाला ताल्लुक कायम किया, जो एक नाजायज़ ताल्लुक है, जिसका आईडी कार्ड अभी तक मामू के नाम का नहीं बना, जो अपना निकाहनामा 2 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है, अभी तक वो दिखा नहीं सकी अपना निकाहनामा। तो फिर ये वाले जो सिस्टम हो चुका है ना, इस सिस्टम को देखा तो हम यही कहते हैं ना कि शायद अब साबरा की ज़िंदगी में आने वाला कोई यूके का ही बंदा हो। क्योंकि हम लोगों के सामने ये कहा गया है कि यूके से सिस्टर की कॉल आई है, यूनाइटेड किंगडम। मामू पढ़ा हुआ है, इंग्लिश बोलने वाला है। हम लोग तो अनपढ़ से मामू के सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन मामू तो बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिफाइड है। उसने कहा है कि यूनाइटेड किंगडम से कॉल आई है। सारे लोग यूके कहते हैं, आप भी यूके कहते होंगे, यूके वाले भी यूके कहते होंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप न करना, मज़ेदार किस्म की वीडियो है, और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को शेयर भी कर दें। बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना ना भूलें। तो देखें मामू ने क्या हंगामा खड़ा कर दिया है। अच्छा खासी बेचारी रोटियां बना रही थी और मामू ने आके लोगों के सामने उसका बांडा फोड़ दिया। मामू ने सामने बता दिया कि साबरा तुम्हारी कॉल आई थी। इसके बाद जी उसने मामू को बुरा भला बोला, ऐसे मुंह चढ़ा चढ़ा के मामू को फिट्टे मुंह बोला। अब इस जैसा मामू जैसा बेगैरत इंसान हम लोगों ने शायद दुनिया में कोई देखा हो, लेकिन ये 1 नंबर बेगैरत इंसान है। क्योंकि हर वीडियो में इसको जब भी ये कैमरा लेके उसके पीछे भागता है ना, साबरा के पीछे नहीं भागता है, वो डॉलर्स के पीछे भाग रहा होता है। लेकिन साबरा ने उसको अपनी नानी याद करवा रही होती है कि तुम कैमरा लेके मेरे पीछे इस वजह से भाग रहे हो कि वीडियो बनाएंगे, पब्लिक करेंगे, इस वीडियो पे डॉलर आएंगे तो तुम्हारा पेट भरेगा। अब जो इस गेम का, जो इस झगड़े का मास्टरमाइंड है ना, वो और कोई नहीं है, वो मामू है। क्योंकि मामू ने इतना बड़ी एपिसोड लिखी है, ये स्टार प्लस को भी क्रॉस कर गई है। अब हर रोज उसमें हकीकत का रंग भरने के लिए एक शैतानी ज़हन है, जो मामू के अलावा किसी का नहीं हो सकता है, सच में किसी का नहीं हो सकता है। क्योंकि ये इतना ज़्यादा शैतान ज़हन का मालिक है बंदा कि इसने एक बच्चों के साथ रहते हुए उनकी माँ छीनी, माँ के होते हुए बच्चों को यतीम किया, एक हस्बैंड के निकाह में होते हुए उसकी औरत से नाजायज़ ताल्लुक बनवाया। उस नाजायज़ ताल्लुक को बनाकर उसने उस औरत को आगे एक, जिस तरह हम मछलियाँ पकड़ते हैं ना, उस कुंडी पे कुछ लगा के हम दरिया में फेंकते हैं, मछली आ जाती है, इसी तरह मामू ने कुछ ऐसी वैसी लगा के ना इसको फेंका और ये मछली तड़पती हुई मामू के पास आ गई। अब मामू इसको अच्छा खासा रोस्ट कर रहा है, एक हिस्सा इसका खाता है, बाकी इसको रोस्ट करता है, ग्रिल पे हर रोज इसको लगाया होता है और ये तड़प रही होती है। इसी वजह से कि उधर नदीम का घर बन रहा है, नदीम के घर में देखो काम हो रहा है, इसका घर वही एक मुर्गियों का डरबा रह गया। अब ये उसको देखती है और उस घर को देखती है तो ये तो जिजिया करती है कि वो घर बहुत अच्छा है, मैंने बहुत गलती की, पछतावा इसको जीने नहीं दे रहा है। अब मामू का यही है कि मामू ने इस गेम में अपनी माँ को भी अहम रोल अदा करने के लिए दिया है। तो इसमें हकीकत का रंग भरने के लिए मामू को कितने पापड़ बेलने पड़ रहे हैं। अब देखें कि सिर्फ और सिर्फ लाइट थी कैमरे की, मोबाइल की एक लाइट थी जो ये बता रही थी कि मोबाइल ऑन है, ठीक है। लेकिन साबरा जिस तरह नॉन स्टॉप बोलती जा रही थी, कोई फुल स्टॉप, कोई कॉमा नहीं लगा रही थी,
کوئی دوسرا بندہ گفتگو کر رہا ہو تو انسان اس کی بھی سنتا ہے، اپنی نہیں کرتا کہ اپنی چلا چلا کے نے موبائل بند کر دیا۔ تو آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، وہ باتیں دہرانے کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ میرے جو ویورز ہیں یقیناً آپ لوگوں نے بھی وہ ویڈیو دیکھی ہوگی۔ صابرہ اپنی دیے جا رہی تھی، میں نہیں چھوڑ سکتی، میری چھوٹی سی ہے، مقدس ہے۔ تو میں اس بات کے لیے صابرہ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اس ٹائم تم نے اس کو اپناتے ہوئے تو اس کو چھوڑتے ہوئے تمہارے دل میں ذرا برابر بھی یہ ترس نہیں آیا تھا کہ میں اس کو چھوڑ رہی ہوں، ان بچوں کو چھوڑ رہی ہوں اور اس سانڈ کو اپنا رہی ہوں تو ان میرے بچوں کا کیا بنے گا؟ اس ٹائم تم نے یہ فیصلہ نہیں کیا تھا کہ میں ان کو بچوں کو نہیں چھوڑ سکتی ہوں کیونکہ میری جوان ہوتی بچیاں ہیں، میرا چھوٹا سا بیٹا مزمل ہے۔ مقدس کو چھوڑتے ہوئے جو تمہاری بیٹی ہے بھی نہیں ہے تو تمہارا دل کام رہا ہے، لیکن ان بچوں کو چھوڑتے ہوئے تمہارا دل نہیں کانبا، زمین نہیں لرزی، آسمان نہیں ٹوٹ کے تم پہ گرنا چاہیے تھا، زمین پھٹنی چاہیے تھی اور اس زمین میں تمہیں چلے جانا چاہیے تھا ہمیشہ کے لیے۔ نہ تم رہتی، نہ اتنی باتیں بنتی، نہ ہی تمہیں کوئی لوگ برا بھلا کہتے، لیکن اب تم لوگ دن بدن زیادہ سے زیادہ بے غیرتیاں کرتے جا رہے ہو۔ ایک ڈرامہ فلاپ ہو رہا ہے، اسی کے ساتھ آپ دوسری ایپیسوڈ جوڑ رہے ہو۔ دونوں کو چلو بار پانی میں نہیں، کھالے والے پانی میں ڈوب کے مر جانا چاہیے، گوبر کے ڈھیر میں چلے جاؤ اور وہ ایسا کرو تم دونوں، شاید دنیا تم لوگوں کو دیکھ کر ترس کھائے۔ گوبر کے ڈھیر میں چلے جاؤ، تازہ گوبر لوگ جا کے پھینکتے ہیں، کچھ تو تھاپیاں بناتے ہیں اور کچھ گوبر پھینک کے جاتے ہیں۔ اب آپ کرو کہ اس ڈھیر میں چلے جاؤ اور اپنے منہ پہ ملو، اپنے ہاتھوں پہ، اپنے جسم پہ، اور لوگوں کو بولو ہم لوگوں نے بہت بے غیرتی کی تھی، میں اپنے بچوں کو چھوڑا تھا، میں ناجائز تعلق میں رہ رہی ہوں۔ تو شاید صابرہ تم 35 لاکھ مانگ رہی ہو، نہیں شاید تمہیں 40-50 لاکھ تک کی بھی امداد آ سکتی ہے۔ تو میرا مانو تم یہ کرو اور ماموں کو تو گٹر میں نہ لاؤ، جو گٹر ہوتا ہے نا، سمجھ گئی ہوگی نا کون سا گندا ترین گٹر جو ہوتا ہے نا، اسی میں ماموں کو تم ڈبکیاں لگاؤ اور ہر ڈبکی کے ساتھ بولو یہ سانڈ، یہ موٹا جوٹا، اس نے مجھے گھر سے بگایا، اس نے میرے ساتھ اتنی دشمنی کی، اب تم گٹر کا پانی پیو، جتنی تمہاری زندگی اب تم اسی گٹر میں گزارو، یہیں پہ کھاؤ پیو رہو تم۔ یہ تم لوگوں کے لیے بھی کم ہے الفاظ، کیونکہ جتنے بھی بولے جائیں نا اتنے ہی تم لوگوں کے لیے کم پڑتے ہیں، کیونکہ تم جیسا بے غیرت انسان دنیا میں کوئی دوسرا نہیں ہوگا، جس کے لیے سب کچھ چھوڑا اور اسی نے تمہیں آج کسی کام کا بھی نہیں چھوڑا۔ ہر روز تم اس کے لیے روزی روٹی کا بھی بندوبست کرتی ہو، اس کا گھر کا کام بھی نوکروں کی طرح کرتی ہو، پھر تمہارے ٹیڑے میڑے داند بھی دکھاتا ہے، تم جب بھی کھاتی ہو اس کا بس نہیں چلتا کہ تمہارے معدے تک بھی کیمرہ فٹ کر دے۔ تو یہ ہوتی ہے آج کل کی بے غیرت عورتوں کی حقیقت اور ان بے غیرت عورتوں کا انجام۔ جو صابرہ کل تھی لوگوں کے سامنے اچھی تھی، لوگ امداد پہ تھے، آج وہی عبرت کا نشانہ بن گئی۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔